आप देख रहे हैं दुखती राग न्यूज। सच की आदत, परिवर्तन की चाहत, सच आप तक। 2020 रुखसत होते होते पाकिस्तान से एक अफसोसनाक खबर ये आई कि वहाँ 2 रोज़ पहले पख्तूनिस्तान के इलाके में एक जगह है कुर्क, वहाँ पर स्वामी परम कृष्ण हंस की एक समाधि थी, एक मंदिर था। वहाँ पर कुछ बहुत कट्टरपंथी मतलब मुल्ला लोग घुस गए और जाके उन्होंने उस मंदिर को तोड़ दिया। पाकिस्तान से इस तरह की खबरें बराबर आती रहती हैं। ये खबरें भी आती हैं कि वहाँ पर महीने में कम से कम कोई ना कोई ईसाई, कोई ना कोई हिंदू ऐसी, या कभी कभी सिख लड़की को भी जो बालिग नहीं होती है, यानी 12-13 साल से लेकर 18 साल से पहले की उम्र की लड़की होती है, उसको अगवा कर लिया जाता है। उसके बाद बता दिया जाता है कि साहब उसने इस्लाम मज़हब को कबूल कर लिया और उसकी शादी एक बहुत उम्र दराज 40-50 साल या 60 साल के आदमी से करा दी जाती है। नई बात नहीं है। सवाल ये है कि पाकिस्तान में जो इतनी मजहबी शिद्दत है और जुनूनियत है मौलवी लोगों की, इसका आखिर अंजाम क्या होगा? आप देखिए कि पूरी कश्मीर में जो भारतीय फ़ौज के हाथों मुबैना तौर पर जो मज़ालिम की कहानियाँ पाकिस्तान का मीडिया चलाया करता है, ठीक है, हम भी मानते हैं कि वहाँ पर ऐसे क़वानीन लाद दिए गए हैं जो कश्मीरी अवाम की मर्ज़ी के और उनकी आज़ाद सोच के ख़िलाफ़ हैं और उनके ऊपर अरसा हयात तंग किया गया है। लेकिन जिस तरह से वो प्रोपेगेंडा करता है भारत के ख़िलाफ़, तो इसको सोचना चाहिए कि ख़ुद उसके मुल्क में क्या हो रहा है। आज वहाँ कोई अहमदी अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकता, कोई अहमदी अपनी मस्जिद को मस्जिद नहीं कह सकता, कोई अहमदी वहाँ पर पासपोर्ट उस वक्त तक उसका नहीं बन सकता जब तक वो ग़ुलाम अहमद कादियानी को ये ना लिख कर दे दे कि मैं काफिर समझता हूँ और वो आखिरी नबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस तरह के सब जो बातें वहाँ हो रही हैं। अच्छा, फिर क्रिश्चियंस के ऊपर आए दिन उनके गिरजों पर हमले होते हैं, उनकी जो कॉलोनियाँ हैं उनको जलाया जाता है। पूरी दुनिया में पाकिस्तान की फजीहत जो हो रही है वो कोई नई बात नहीं है और आए दिन ऐसा होता ही रहता है और होता रहेगा अभी बहुत दिनों तक। लेकिन सवाल ये है कि ये इसका अंजाम क्या होगा? इसका अंजाम जब इसके बारे में सोचते हैं तो समझ में नहीं आता कि क्या होगा। हाँ, अभी हाल में अब ये यहाँ के जो मौलवी लोग हैं और वहाँ के जो तशद्दुद पसंद लोग हैं, ये जमीयतुल उलमा जो है फजलुर रहमान ग्रुप के लोग थे जिन्होंने ये सब काम किया वहाँ कुर्क में। स्वामी परमहंस का जो मकबरा तोड़ा और जो उनके मंदिर को नुकसान पहुँचाया, पुलिस खड़ी तमाशा देखती रही, वीडियो मौजूद है। अच्छा, इस अजीब जुनूनी कैफियत है। यानी अभी महीना भर पहले जब फ्रांस में मुतनाज़ा खाके शाये हुए और उसमें पाकिस्तानी लोगों ने वहाँ पर छुरों से हमला करना शुरू किया, पकड़े गए, फ्रांस की हुकूमत ने जब सख्तियाँ बरतीं, तो यहाँ पाकिस्तान में फ्रांस के ख़िलाफ़ एक मौलवी था, वो पिछले महीने की 15 तारीख़ को मर गया। उसका नाम था खादिम हुसैन रिज़वी। लोग उसको बड़े अल्लामा कहते हैं, हालांकि वो अल्लामा बिल्कुल नहीं था। उसकी सोच और उसके ख़यालात को आप देखें तो वो एक बदतरीन जाहिल इंसान था। वो उसने धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया, पाकिस्तान की आर्मी और ISI के लोगों के नाम ले करके उनको बुरा भला कहना शुरू कर दिया। इमरान खान, अच्छा उसकी सियासी ताकत भी थी। उसने पिछले इलेक्शन में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान नामी एक पाकिस्तान की एक सियासी जमात बनाकर बहुत अच्छे खासे वोट भी लिए थे। यानी जिससे साबित होता है कि ख़ुद पाकिस्तान के आवाम की अक्सरियत बड़ी बुरी तरह से जहालत में मुब्तला है। अब उस खादिम हुसैन रिज़वी ने मैंने तो वो तकरीर सुनकर तो और यूट्यूब पे पढ़ी है, आप भी देख सकते हैं, मैं हैरान रह गया। उसने कहा कि साहब पाकिस्तान के सफ़ीर को बुला करके मेज़ के एक तरफ बिठाला जाए और इधर एक तरफ फ्रांस का आदमी बैठे, एक तरफ पाकिस्तान की फ़ौज और हुकूमत के लोग बैठे हैं और मेज़ के ऊपर एटम बम रख दिया जाए और कहा जाए कि अगर तुमने ये जो फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर जो वहाँ पर
متنازع خاکوں کی اشاعت دے رکھی ہے، اگر تم باز نہیں آئے اور تم نے معافی نہیں مانگی تو ہم یہ بم جو ہے فرانس کے ایفل ٹاور پہ گرا دیں گے۔ آپ دیکھیے یہ جاہل انسان اس طرح کے بیانات دیتے وقت یہ بالکل بھول گیا کہ پاکستان کی آرمی اس وقت میراج طیاروں کی ایک بہت بڑی کھیپ جو ہے وہ پاکستان کی فوج کی طاقت ہے، اور یہ فرانس کے طیارے ہیں۔ خادم حسین رضوی کا یہ بیان آتے ہی فرانس کے حکومت کی طرف سے اعلان کیا گیا کہ اب ہم ان طیاروں کا اسپیئر پارٹس اور اس کے جو ٹیکنیکل کوآپریشن ہے اس کو ہم رد کرتے ہیں، اب ہم تمہاری کوئی مدد نہیں کریں گے۔ بتائیے آپ کتنا بڑا جاہل انسان تھا۔ اور اچھا پھر اس کا ہوا کیا؟ اصل میں وہ مرا بھی بڑی عجیب و غریب حالات میں۔ وہ صرف ایک دن کے لیے بیمار پڑا اور لوگوں نے کہا کہ صاحب وہ دوسرے دن صبح معلوم ہوا اس کا دم نکل گیا۔ اس کی لاش کا پوسٹ مارٹم نہیں ہوا، لہٰذا پتہ ہی نہیں چل سکتا کہ وہ مرا کیسے تھا۔ لیکن ایک بات یہ کہی جا رہی ہے، لوگ اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ چونکہ یہ فوج اور ISI کے خلاف ہو گیا تھا، لہٰذا فوج اور ISI کے لوگوں نے اس کو ٹھکانے لگا دیا۔ اسی سیاق و سباق میں ایک بات اور کہی جاتی ہے کہ پچھلے 4-5 سال پہلے یہاں پاکستان میں ایک بہت بڑا دھرنا پردرشن، ایک پاکستانی عالم جو پاکستان کے چھوڑ کر کے بھاگ گیا، اب وہ کینیڈا میں اسائلم لیے ہوئے، شاید وہاں کی شہریت بھی اسے مل گئی ہے۔ اس کا نام آپ نے سنا ہوگا، اس کا نام طاہر القادری، جی طاہر القادری اس کا نام۔ وہ آیا تھا پاکستان، اس نے احتجاج کیا، تو کہا جاتا ہے کہ جب احتجاج اس کا نقطۂ عروج پہ پہنچا تو ISI اور فوج کے لوگوں نے اس سے کہا کہ مولانا یہ اس کو شام 6 بجے کہا گیا کہ آپ رات یہاں سے نکل لیجئے کینیڈا واپس، ورنہ صبح جب ہوگی تو آپ کا جنت کا ٹکٹ ہم کٹا کر کے آپ کو 72 حوروں کے پاس بھیج دیں گے۔ طاہر القادری بڑا چالاک انسان تھا، وہ فوراً ہی اس نے کہا ایسی تیسی میں جائے تحریک، بیٹھا جہاز کے اوپر اور بھاگا کینیڈا واپس گیا، اور آج تک پلٹ کر اس نے پاکستان پر تھوکا نہیں۔ تو میرے خیال میں اب پاکستان کی ISI اور فوج کو چاہیے کہ جتنے بھی انتہا پسند مولوی ہیں ان سب کا کیا کہنا چاہیے اس کو کہ ان کی چولہے کسیں اور ان کو کس کے ان کے خلاف سختی برتیں، اور جس طرح سے یہ جو کرسچن لڑکیاں، ہندو لڑکیاں، جو نابالغ لڑکیاں ہوتی ہیں جن کو یہ اغوا کر کے اور اسلام قبول کروا کر کے اور جس طرح سے یہ کر دیتے ہیں، یہ انتہائی غلط ہے، انسانیت سوز ہے، اور اسلام کے نام پر یہ سب دھبا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ حضرات اگر پاکستان میں میرا یہ ویڈیو سن رہے ہیں، آپ اسے شیئر کیجئے اور پاکستان کے اپنے دوستوں کو بھیجیے، سنیں، اور پاکستان کو ایک اگر ترقی یافتہ ملک بننا ہے تو اس کو ان مولویوں کے چکر سے آزاد ہو کر کے وہاں کے عوام وہاں کیا کیا جائے، وہاں عوام ہی بہت جاہل ہیں، بہت زیادہ جاہل ہیں۔ اب ذرا سی باتوں کے اوپر وہ جس طرح سے پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے، اس کا اندازہ خود وہاں کے عوام دیکھیں، اور جو اس طرح کے جو واقعات ہو رہے ہیں کہ وہاں پہ پاکستانی سرزمین پر جو مندر توڑے جا رہے ہیں، تو کیا یہ اس طرح کر کے وہ کوئی بہت اچھا کام کر رہے ہیں؟ اور جس طرح سے وہاں لڑکیوں کو اغوا کر کے زبردستی مسلمان بنایا جا رہا ہے، اس سے کیا ہوگا؟ چاروں طرف آپ کی تھو ہو رہی ہے، بدنامیاں ہو رہی ہیں۔ لہٰذا پاکستان کی فوج اور ISI کو اس سلسلے میں بہت سخت قدم اٹھانا پڑے گا، اور جب تک ان کا سافٹ ویئر جتنے مولوی ہیں ان سب کا اپڈیٹ کیا جائے، کس کے ان کو ہڑکایا جائے، ان کو دبایا جائے، اگر یہ ایسا نہیں کیا گیا تو پاکستان اپنی تباہی اور بربادی کے راستے کی طرف بڑھ رہا ہے اور بڑھتا ہی چلا جائے گا۔